अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां से। इमरान खान ने गंडापुर की बरतरफी का फैसला क्या किया कि ऐसा लग रहा है जैसे चलते हुए निज़ाम के पहिए में किसी ने अचानक लकड़ी डाल दी हो, जिसके नतीजे में पहिया पीछे और निज़ाम की सवारियां आगे को गिर रही हैं। अब किसी को ये समझ नहीं आ रहा कि भाई ये आखिर हो क्या रहा है। ऐसा महसूस होता है कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला की तब्दीली के फैसले ने अडियाला जेल रावलपिंडी से शार दस्तूर इस्लामाबाद के दरमियान वाक़े हर मुतलका दफ्तर को हिला कर रख दिया है, जिसके बाद बयानात और इक़दामात का ना थमने वाला एक सिलसिला शुरू हो गया है जो अब एक लहर की शक्ल इख्तियार कर गया है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे वो फुटबॉल के मैच में तमाशाई एक के बाद एक सीक्वेंस में खड़े होकर अपने हाथ ऊपर उठाते हैं और फिर फ़ौरन नीचे बैठ जाते हैं, जिससे पैदा होने वाली लहर को मैक्सिकन वेव कहते हैं। अब कुछ ऐसा ही माहौल हुकूमती ऐवानों में भी इस वक्त में नज़र आ रहा है। अब पता नहीं कि इमरान खान के एक सियासी फैसले की वजह से भाई ऐसी कौन सी उफ्तदा आन पड़ी है कि सदर, वज़ीर आज़म, वज़ीर, मुशीर, गवर्नर और कमिश्नर और उनके मातहत इदारे और अमला एक माहिर ऑर्केस्ट्रा के रूप में सामने आया है, जो अपने कंडक्टर के इशारों पर एक ही धुन वो बजाने में मसरूफ़ दिखाई देते हैं कि इमरान खान का नामजद करदा नया वज़ीर आला सुहेल आफरीदी वो काबिल कबूल नहीं है, जिसके इजहार के लिए अभी गुज़िश्ता दिनों में एक चेन ऑफ इवेंट्स हमें देखने को मिला, जिसे देखकर मुझे मुनीर न्याजी का वो मिसरा याद आ गया कि हरकत तेज तर है और सफ़र आहिस्ता आहिस्ता। वो कैसे? तो इसके लिए तो पहले तेज तर हरकतों का जायज़ा हम लेंगे। इस हवाले से हुकूमती ज़िम्मेदारों के करतब और कलाबाजियाँ वो लकी ईरानी सर्कस को भी मात दे रही हैं। हर एक की ज़बान और कलम से एक ही पैगाम जारी हो रहा है, और वो ये है कि मौजूदा हाइब्रिड निज़ाम के रास्ते में आने वाली किसी भी रुकावट को, यानी किसी भी किस्म की रुकावट को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और यही वजह है कि सुहेल आफरीदी की नामजदगी का ऐलान होते ही उनके खिलाफ दर्ज ये 6 FIRs भी सामने आ गई हैं। रॉ से सुहेल आफरीदी का एक लिंक भी स्टैब्लिश हो गया है। फिर ये भी पता चल गया है कि वो ड्रग स्मगलिंग के नेटवर्क से वाबस्ता हैं, बल्कि अब FIA को भी ये याद आ गया है कि उनके खिलाफ कोई शिकायत पेंडिंग है। अब जिस तेज़ी से ये सब कुछ हो रहा है ना, तो सच्ची बात है कि इतने वक्त में तो पहले से ड्राफ्ट शुदा पोस्ट ही पब्लिक हो सकती है, जिसके लिए बस एक की प्रेस करने की देर लगती है। ऐसे ही ट्रिगर दबाकर अब एक तरफ लीगल जो चैलेंजेस हैं वो खड़े किए जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ मुख्तलिफ फैसलों और इकदामात के जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान को दाने डाले जा रहे हैं। और तो और वो गवर्नर जो अली अमीन गंडापुर के बराह रास्त हरीफ हैं, गवर्नर बनने के बाद से लगता ये था ना कि जैसे फैसल करीम कुंडी का तो बस ही नहीं चलता कि किसी भी तरह अली अमीन गंडापुर का पत्ता कटे और ऊपर से उन्हें ग्रीन सिग्नल मिले। लेकिन फिर वो अली अमीन गंडापुर के जो सारे हिसाब हैं वो बराबर करें। लेकिन भाई अब देखें, आपके 2 दिन हो गए हैं, अली अमीन के सरेआम ऐलान के बावजूद उन तक तहरीरी इस्तीफ़े की कॉपी जो है वो नहीं पहुंची है। अच्छा, फिर उनका ये भी फरमान है फैसल करीम कुंडी का कि अगर इस्तीफ़ा पहुंच भी गया तो देखूंगा कि वो कानून के मुताबिक है भी या नहीं, अगर नहीं हुआ तो फिर वापस भिजवाऊंगा। अब पता नहीं कि वो ये सब कुछ अपने दिल पे भारी पत्थर रखकर कह रहे हैं या फिर ऊपर वालों का हुक्म बजा ला रहे हैं या बखूबी ये फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं। लेकिन एक्स पोस्ट के जरिए गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने नक्शा खींचने की कोशिश ज़रूर की है, और जिसमें उन्होंने एक शेर पोस्ट किया है कि क्यों उदास फिरते हो सर्दियों की शामों में, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। चूँकि पोस्ट का कोई मुखातिब नहीं है, इसलिए ये नहीं कहा जा सकता कि ये उनकी अपनी हालत ज़ार है या फिर वो अली अमीन गंडापुर का मजाक उड़ा रहे हैं, जो अपनी बरतरफी से पहले 6 दिन तक मुसलसल इस्लामाबाद में वो मौजूद रहे और इस दौरान उनकी तरफ से अहम राब्ते और मुलाकातें करने की कोशिशें भी होती रहीं कि किसी भी तरह इमरान खान को मुमकिन फ़ैसला करने से रोका जाए। चूँकि आखिरी मुलाकात में इमरान खान ने उनको आधा
آدھا تیتر اور آدھا بٹیر کا جو فرق ہے نا وہ ذرا خوب اچھی طریقے سے سمجھا دیا تھا، جس کے بعد آپ نے یہ دیکھا کہ اچانک حکومتی فیصلوں سے کچھ لوگ پھر علی امین گنڈا پور کے دفاع میں سامنے آ گئے تھے۔ ان کو ہٹانے کی صورت میں پاکستان تحریک انصاف کو پھر ان لوگوں کی جانب سے سنگین جو نتائج ہیں اس سے خبردار کرتے ہوئے دکھائی دیتے تھے، جس کا ذکر میں اپنے گزشتہ ولاگ میں بھی کر چکی ہوں۔ مگر جناب ان حربوں کا تو عمران خان پر کوئی فرق ہی نہیں پڑا، وہ اپنے فیصلے پر قائم رہے، لیکن رجیم نے اس بات کو قبول کرنے سے واضح انکار کر دیا۔ اس حوالے سے پہلے میڈیا میں بڑی کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوا نا جب، تو پھر جناب سلمان اکرم راجہ نے جیل سے باہر آ کر اس فیصلے کی تصدیق کر دی۔ تو دو سوال پہلے سے ان کے لیے تیار تھے، اور جناب اتفاق کی بات یہ تھی کہ یہ سوال انہی دو صحافیوں نے کیے جن کے ساتھ گزشتہ ماہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کا جھگڑا ہو چکا تھا۔ خیر، پہلا سوال یہ کیا گیا کہ جس سہیل آفریدی کو عمران خان نے نامزد کیا ہے وہ طالبان نواز ہے اور اس کے خلاف سائبر کرائم کیس موجود ہے، اس کے باوجود نامزدگی کی وجہ کیا ہے؟ اچھا، پھر چونکہ عمران خان نے گنڈا پور کو تبدیل کرنے کی وجہ امن و امان اور دہشت گردی کے واقعات کو قرار دیا تھا، اور اورکزئی واقعے کا خاص طور پہ حوالہ دیا گیا جس میں کرنل اور میجر سمیت 11 سیکیورٹی اہلکار شہید ہوئے تھے، تو اس تناظر میں پھر سلمان اکرم راجہ سے دوسرا سوال کیا گیا کہ دہشت گردی تو کب سے ہو رہی ہے، فوجی بھی پہلے سے شہید ہو رہے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف دہشت گردوں سے مذاکرات کی بات کرتی ہے، مسائل کے حل کے لیے کوئی مذاکرات نہیں کیے جاتے۔ اچھا، ان دونوں سوالوں سے جو تنقیدی ٹون سیٹ ہوئی اس کی گونج پھر ہر طرف سنائی دینے لگی۔ کسی نے کہا کہ جی علی امین گنڈا پور کو عمران خان نے اپنی بہن اور اپنی اہلیہ کے ساتھ محاذ آرائی کی سزا سنائی ہے، کسی نے یہ کہا کہ عمران خان صوبے کو وفاق سے لڑوانے کی سازش کر رہے ہیں۔ بہرحال آپ کو پتہ ہے نا کہ جتنے منہ اتنی باتیں۔ اچھا، پھر حسن اتفاق یہ دیکھیے کہ اسی دن پھر کور کمانڈرز کانفرنس جو ہے وہ بھی ہوئی، جس کے اعلامیے میں کہا گیا کہ مخصوص سیاسی سرپرستی میں دہشت گردی اور جرائم کا گٹھ جوڑ اب مزید برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اب اس جملے کو لے کر ایسا طوفان بدتمیزی اٹھا جیسے کہ پاکستان تحریک انصاف اور خوارج کا گٹھ جوڑ ثابت ہو گیا ہے، بس صرف سزا سنانے کی دیر ہے۔ خیر، عدالت میں تو ایسا کوئی کیس سامنے نہیں آیا، لیکن ابھی گزشتہ روز الیکشن کمیشن کو خیال آ گیا کہ 25 اگست کو سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا تھا جس کی روشنی میں پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا حکومت کو ڈی سٹیبلائز کرنے کا راستہ کھل سکتا تھا۔ تو ایسا لگا جیسے کہ الیکشن کمیشن بھی گنڈا پور کے جانے کے اعلان کے انتظار میں بیٹھا تھا، لہٰذا پھر فوری طور پہ ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوا جس کی روح سے پاکستان تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کے اراکین اسمبلی کو آزاد ڈکلیئر کر دیا گیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین ہیں ان کو پارٹی کے ڈسپلن سے آزاد کر دیا گیا۔ اب اس نوٹیفیکیشن کی روشنی میں پھر کمیشن نے جو پارٹی پوزیشن ہے وہ جاری کی، جس میں کے پی اسمبلی کے 92 اراکین کو آزاد دکھایا گیا۔ اب راولپنڈی سے اٹھی اس لہر پر الیکشن کمیشن کو فیصلہ لینے میں ایک دن لگ گیا، لیکن الیکشن کمیشن سے آگے وزارت اطلاعات تک پہنچنے میں اس لہر کو وہ چند گھنٹے ہی لگے، جہاں عطا تارڑ وہ کمر کس کر بیٹھے ہوئے تھے اور وزیر اطلاعات نے آؤ دیکھا نہ تاؤ فیصلہ ہی سنا دیا۔ انہوں نے یہ کہا کہ سہیل آفریدی اشتہاری ملزم مراد سعید کا ساتھی ہے، دہشت گردوں کے حوالے سے نرم گوشہ رکھتا ہے، جس کو لانے کا مقصد دہشت گردوں کو خیبر پختونخوا میں فری ہینڈ دینا ہے، لہٰذا ہم ہرگز ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ اچھا، اب عطا تارڑ نے تو صرف سہیل آفریدی کے حوالے سے فیصلہ سنایا، لیکن جب بات وزیر دفاع تک پہنچی نا تو خواجہ آصف نے تو پتھر کے اوپر لکیر ہی کھینچ دی، پوری پاکستان تحریک انصاف کو بوٹ کی نوک پر رکھ لیا۔ شکر ہے کہ اس وقت ان کے ہاتھ میں بندوق نہیں تھی۔ بہرحال خواجہ آصف کہنے لگے کہ دہشت گردوں کے سہولت کاروں کو ہمارا پیغام ہے کہ either you are with us or against us، اب مزید برداشت نہیں ہوگا۔ واہ جی واہ! تو خواجہ صاحب نے تو سابق امریکی صدر بش کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ جو آپشن سپر پاور کے زور پر صدر بش نے 9/11 کے بعد پوری دنیا کو دیا تھا، جس کو نہ ماننے پر افغانستان کو قبرستان بنا دیا گیا تھا، اب ویسا ہی آپشن خواجہ آصف نے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو دے دیا ہے۔ تو شاید وہ یہ سمجھتے ہوں گے کہ بوٹ ہی
सुपर पावर का नेमुल बदल हो। लेकिन ख्वाजा साहब की बदकिस्मती है कि उनकी अक्सर बातें वो स्टेज ड्रामों की जुगत ही साबित होती हैं, जो हकीकत में अक्सर उनके अपने सरपरस्तों के लिए ही बाइस नदामत बन जाती हैं। अब आप इससे ज़रा अंदाज़ा करें कि ख्वाजा साहब ने सदर बुश का जुमला तो दोहरा दिया, लेकिन ये नहीं बताया कि इस जुमले की रोशनी में उस वक्त मुल्क के हुक्मरान मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर को अमेरिका ने क्या धमकी दी थी। अमेरिका ने यह कहा था कि हमारा साथ ना दिया तो पत्थर के ज़माने में भेज देंगे। अब माजी के किस्से छेड़कर ख्वाजा आसिफ जानबूझकर अपने करम फरमाओं के पुराने ज़ख्म कुरेदते रहते हैं, या ये उनकी बदकिस्मती है कि उनसे ऐसी गलती सरजद हो जाती है जो बाद में फिर उनके अपने ही गले पड़ जाती है। बहरहाल इस मामले को मैं चले इधर ही छोड़ती हूँ और ज़रा वापस आती हूँ वो मैक्सिकन वेव पर जो पिंडी से उठी है, लेकिन ख्वाजा साहब की वजारत में पहुँचकर रुकी नहीं है। यहाँ से वो रूह काबीना के इजलास में दाखिल हुई, जहाँ पहुँचकर पत्थर की लकीर खून की लकीर में तब्दील हो गई और वजीर आजम ने यह कहा कि शोहदा ने अपने खून से लकीर खींच दी है, लिहाजा फैसले का वक्त आ चुका है, हम अब मजीद इंतजार नहीं कर सकते। आग और पानी का खेल मजीद नहीं चल सकता, लिहाजा अगर दहशतगर्दी का सर ना कुचला गया तो हमारी और फील्ड मार्शल की सारी मेहनत रायगा चली जाएगी। तो इससे तो लगता है कि जैसे अली अमीन गंडापुर इस शबाना रोज़ मेहनत पर पहरा दे रहे थे, जिनके फिर जाते ही उसके रायगा होने का खदशा लाहक हो गया है, जिसके लिए उनके ख्याल में नहीं आने वाली सूबाई हुकूमत जो है वो ख़तरा साबित हो सकती है या ख़तरा बन सकती है। इसलिए उन्होंने एक तीर से दो शिकार खेलने की कोशिश की है। कहा है कि खवारिज के सहूलतकार भी उनके जुर्म में बराबर के शरीक हैं, जिनके खिलाफ फैसला कुन इकदामात का वक्त आ गया है। अब इस बयानिए में वजन डालने के लिए फिर उन्होंने आर्मी चीफ से होने वाली मुलाकात का हवाला दिया और ये कहा कि सिपह सालार के हौसले बुलंद, सोच पुख्ता और अज़्म जवान है। ये कहकर उन्होंने बॉल सिपह सालार के कोर्ट में फेंकी और काबीना को शोहदा के लिए हाथ बुलंद करने की दरखास्त की, जो कि अच्छी बात है। कौम का हर फर्द उनके लिए दुआ गो है, लेकिन वजीर आजम का काम अब दुआएं कराना तो नहीं है ना, मसाइल को हल करना है, जो वो अक्सर बड़े फ़ख्र से फील्ड मार्शल को सबलेट करके खुद वो पतली गली से निकल जाते हैं। शहबाज शरीफ के मुताबिक कराची से लाहौर तक अवाम ये सोच रहे हैं कि एक तरफ हुकूमत मौशी, सिफारती और दिफाई महाज पर झंडे गाड़ रही है और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क का शिराजा बिखेरने में लगी हुई है। अब मुझे नहीं पता कि ऐसी रिपोर्ट्स वज़ीर आज़म तक किसने पहुंचाई हैं, क्योंकि गुज़िश्ता ये कोई 1.5 सालों से वज़ीर आज़म ने काबीना इजलासों से ज़्यादा आपको पता है कि बैरूनी दौरे किए हैं, लेकिन वज़ीर आज़म के बयानात से तासुर मिला कि जैसे गंडापुर को तब्दील करके भाई मुल्क के साथ सबसे बड़ा जुल्म हो गया है। अब जाहिर है कि उनके लिए तो ये जुल्म ही के मुतरादिफ है ना, क्योंकि आधा तीतर आधा बटेर वजीर आला विकेट के दोनों तरफ खेल रहा था। ज़रूरत पड़ने पर रजीम के खिलाफ एहतजाज के गुब्बारे से हवा निकालने का काम भी वो बखूबी अंजाम दे रहा था। मुसलसल ट्रक की बत्ती के पीछे लगाकर पार्टी के अंदर इमरान खान की रिहाई के लिए उठने वाले जो जज्बात हैं उसको भी कामयाबी से वो रेगुलेट कर रहा था। वफाकी एजेंसियां जब चाहती थी वो जहां चाहती थी कार्रवाई करती थी, चाहे उसका ताल्लुक फिर दहशतगर्दी से हो या फिर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन से हो। डैमेज कंट्रोल और माफ़ी मांगने के लिए फिर अली अमीन गंडापुर को जतन करने पड़ते थे, जिनकी नाक के नीचे से सनम जावेद जैसे पार्टी वर्कर्स जो हैं उनको पेशावर से गिरफ्तार करके वो फिर लाहौर मुंतकिल किया गया। अब चूंकि सुहेल आफरीदी ने अब तक ऐसी कोई गारंटी ही नहीं दी थी तो गोया क़यामत आ गई। इसलिए हुकूमती हल्के अब दिन रात सुहेल आफरीदी के मुकाबले में अली अमीन गंडापुर को फरिश्ता साबित करने पर लगे हुए हैं, जबकि रजीम के करीब समझे जाने वाले कानूनी माहिरीन इमरजेंसी और गवर्नर राज की बातें खूब कर रहे हैं कि डरा धमका कर किसी भी तरह अब भी अली अमीन गंडापुर को बहाल करवाया जा सके। लेकिन जनाब इसे कोई हुब्बे गंडापुर न समझे, ये बग़्ज़े इमरान है जो सर चढ़कर बोल रहा है। अब कहने वाले तो देखें फिर ये तक कहते हैं ना कि वो कौन होता है जो बात ना माने, माफ़ी ना मांगे, मगर जनाब अली अमीन गंडापुर सियाने निकले। उनको खैबर पख्तूनख्वा के माहौल का बड़े अच्छे तरीके से अंदाज़ा है, इसलिए मुदई सुस्त और गवाह चुस्त वाला मामला हो गया है। हुकूमत इस वक्त सर तोड़ कोशिश कर रही है, लेकिन अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान का जो फैसला है वो मनोअन कबूल करने का ऐलान किया है। अब अली अमीन गंडापुर की तरफ से ये कहा गया है कि इस्तीफ़ा दे चुका हूँ और अब अगर इमरान खान भी कहेंगे
تو وزارت اعلیٰ قبول نہیں کروں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر انہوں نے وفاقی حکومت کو بھی واضح پیغام دیا ہے اور کہا ہے کہ ڈرامے بند کریں، استعفے کو قبول کریں اور صوبے کو آگے چلنے دیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ وفاقی حکومت پھر وزارت اعلیٰ کی سموتھ ٹرانزیکشن میں روڑے اٹکانے پر تلی ہوئی ہے۔ اب ملٹری آپریشنز کے خلاف عمران خان کے موقف کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ قرار دے کر آئینی اور انتظامی جو آپشنز ہیں اس کے استعمال کی دھمکیاں دے رہی ہے۔ حالانکہ عمران خان وزیر اعلیٰ کے خلاف چارج شیٹ میں اورکزئی حملے پر افسوس کا اظہار کر چکے ہیں۔ اچھا، اب وفاقی حکومت کے بیانات کے بعد ان کا جو تازہ رد عمل سامنے آیا ہے، جس میں اس تبدیلی کی وجوہات اور الزامات کا جواب دیا گیا ہے۔ ایکس پوسٹ میں بیان جاری کیا گیا ہے، اس میں عمران خان کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے حالات کے تناظر میں وزیر اعلیٰ کی تبدیلی ناگزیر ہو چکی ہے اور یہ ایک خالص آئینی عمل ہے جو اس ملک کے دیگر صوبوں میں بھی ہوتا آیا ہے، لہٰذا اس میں کسی کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے تاکہ یہ عمل جلد از جلد مکمل ہو۔ اچھا، پھر عمران خان نے اس کے ساتھ ساتھ خبردار بھی کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ اگر کسی نے اس میں مداخلت کی کوشش کی تو پھر بھرپور احتجاج ہوگا۔ پھر انہوں نے وزارت اعلیٰ کے لیے اپنی نامزدگی کا دفاع کرتے ہوئے کہا کہ سہیل آفریدی کا انتخاب پارٹی کے نظریے سے وابستگی کی وجہ سے کیا ہے جو الیکٹیبلز کے بچاؤ گراس روٹ ورکرز کو فیصلہ سازی میں شامل کرنے کی پالیسی کا حصہ ہے۔ اچھا، پھر انہوں نے یہ واضح کیا ہے کہ علی امین گنڈاپور کو ہٹانے کے فیصلے کو میرے خاندان سے جوڑنا یہ سراسر غلط ہے، یہ خالصتاً سیاسی فیصلہ ہے۔ پھر علی امین کو اون بھی عمران خان کی طرف سے کیا گیا اور انہوں نے کہا کہ وہ میرے پرانے ساتھی ہیں اور وفادار ساتھیوں میں سے ہیں، لیکن تنازعات کی زد میں ہیں، جس کی وجہ سے عمران خان کے خیال میں فیلڈ مارشل کی پالیسی ہے جس کے تحت طاقت کے ذریعے دہشت گردی سے نمٹنے کی حکمت عملی اپنائی گئی ہے جو جامع سیاسی حکمت عملی سے خالی ہے۔ اچھا، پھر انہوں نے دہشت گردوں کو بسانے اور سہولت کاری کے الزامات کا بھی جواب دیا ہے اور اپنے بیان میں عمران خان نے یہ انکشاف کیا ہے کہ 2021 میں اس وقت کی فوجی قیادت نے ہتھیار پھینکنے والے دہشت گردوں کو واپس بسانے کا منصوبہ پیش کیا تھا، مگر اس منصوبے کو خیبر پختونخوا اور قبائلی علاقوں کے ہمارے منتخب نمائندوں نے مسترد کر دیا تھا۔ اس منصوبے پر ہمارے دور میں عمل نہیں ہوا، لیکن اب حقائق کے برعکس تحریک انصاف کی حکومت پر یہ سراسر جھوٹا الزام لگایا جا رہا ہے کہ ملک میں دہشت گردی اس دور میں بسائے گئے دہشت گردوں کی وجہ سے پیدا ہوئی ہے۔ پھر عمران خان نے الزام لگانے والوں سے پوچھا کہ قوم کو کھول کر بتائیں کہ کون دہشت گرد کب، کہاں اور کیسے بسائے گئے، جس کے بعد انہوں نے پھر دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے اپنے دو ٹوک موقف کو دہرایا اور کہا کہ تاریخ گواہ ہے کہ دہشت گردی کے خلاف اگر باقاعدہ سیاسی بصیرت اور حکمت عملی کے بجائے صرف طاقت کا استعمال کیا جائے تو ناکامی ہی مقدر بنتی ہے۔ ملٹری آپریشن کے نتیجے میں ہونے والا کولیٹرل ڈیمیج عوام کو انتقاماً ہتھیار اٹھانے پر مجبور کر دیتا ہے اور یوں یہ سلسلہ بد سے بدتر ہوتا چلا جاتا ہے۔ اچھا، جس کے بعد پھر عمران خان نے اپنے اور اپنی اہلیہ کے خلاف بنائے گئے کیسز کا ذکر کرتے ہوئے یہ کہا کہ ان سب کا مقصد مجھے سیاسی انتقام کا نشانہ بنانا ہے تاکہ میں جھک کر حقیقی آزادی کا عزم ترک کر دوں، لیکن میں اپنی قوم کو پھر سے پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ چاہیں کچھ بھی کر لیں، میں ان کے سامنے نہ جھکوں گا نہ ہی اپنی قوم کو جھکنے دوں گا۔ تو جناب، یہ ہیں وہ جواب جو عمران خان نے حکومت کو دہشت گردوں کی سہولت کاری فراہم کرنے کے الزامات پر دیا ہے۔ اب اس حوالے سے گزشتہ رات ایک بڑی پیش رفت ہوئی۔ کابل میں ایک ایئر سٹرائک کے نتیجے میں ٹی ٹی پی کے سربراہ نور ولی محسود کی ہلاکت کی خبریں تھیں، لیکن اس خبر کی ابھی تک نہ تو تردید ہو سکی ہے اور نہ ہی تصدیق، جس کو پھر بنیاد بنا کر اب یہ بیانیہ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ دیکھیں جی، ریاست دہشت گردوں کا صفایا کرنے کے لیے کابل میں کارروائی کر رہی ہے اور عمران خان کابل حکومت سے بات چیت کی بات کر رہے ہیں۔ لیکن دو سوال یہاں پر اہم ہیں، ایک یہ کہ کیا یہ کامیابی پائیدار ہے اور دوسرا یہ کہ کیا اس کارروائی کے نتیجے میں دہشت گردی کے خلاف عمران خان کا جو موقف ہے وہ کمزور ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے پھر ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج پشاور میں ایک اہم پریس کانفرنس کی۔ خواجہ آصف نے تو دہشت گردی کے سہولت کاروں کو 2 آپشنز دیے تھے، لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر نے 3 آپشنز دیے ہیں۔ وہ یہ کہ سہولت کار خود خارجیوں کو ریاست کے حوالے کر دیں یا سہولت کار خارجیوں کے خلاف ریاست کے ساتھ مل کر لڑیں، اور اگر ایسا نہیں کرنا تو پھر تیسرا یہ کہ پاک فوج کے ایکشن کے لیے
तैयार हो जाएं। अच्छा, फिर उन्होंने कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया दोहराते हुए ये कहा कि दहशतगर्दी के पीछे गठजोड़ को मकामी और सियासी पुष्टपनाही हासिल है। सोचे समझे मंसूबे के तहत दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों को जगह दी गई। अच्छा, वैसे क्या ही अच्छा होता ना कि इस हवाले से डीजी आईएसपीआर इमरान खान की जानिब से अपने एक्स अकाउंट पर उठाए गए जो सवालात हैं उनका जवाब देते, जिसमें उन्होंने 2021 की अस्करी क़यादत के मंसूबे का जिक्र किया है। अच्छा, फिर अहम सियासी बात जिसका ऐलान अतातारर ने फिर ये गुज़िश्ता रोज़ किया था, वो आज डीजी आईएसपीआर ने उसकी तस्दीक कर दी है कि हमें वो सूबाई हुकूमत कबूल नहीं जो दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन में हिमायत ना करे। तो आप कह रहे हैं कि ऐसी क़यादत लाई जा रही है जो रियासत के खिलाफ है, ऐसा नहीं हो सकता। अब इस बयान से फिर क्या मतलब लिया जाए? अगर सुहेल आफरीदी के इंतखाब में कोई रुकावट आती है तो क्या डीजी आईएसपीआर उसको वक्त से पहले ओन कर रहे हैं, लेकिन क्या वो सोच कर ऐसा कर रहे हैं? तो इस पर ज़्यादा बात इंशाल्लाह फिर मैं अपने अगले व्लॉग में करूँगी। लेकिन दहशतगर्दी के ख़ात्मे के हवाले से हमें तारीख को नहीं भूलना चाहिए, वो याद रखना चाहिए। वो ऐसे कि 2009 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में टीटीपी के, आपको याद होगा कि पहले सरबरा बैतुल्लाह महसूद को एक ड्रोन हमले के नतीजे में मारा गया था, जिसका फिर बैकलैश आया था, दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफा हुआ था। यहाँ तक कि आज के वज़ीर आज़म और उस वक्त के वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने एक मदरसे में जाकर ये कहा था कि तालिबान को पंजाब पर हमले नहीं करने चाहिए, चूँकि उनके और हमारे दरमियान नज़रियाती हम आहंगी है। वो भी पाकिस्तान पर गैरों की डिक्टेशन के खिलाफ हैं और हम भी हैं। एक ऐसे आमिर के सामने डट कर खड़े हो गए हैं जिसने अपने इक़्तिदार को दुआम बख्शने के लिए अग़यार के इशारों पर बेगुनाह मुसलमानों का खून बहाया। अब आप इसका मवाज़ना आज के शहबाज शरीफ से करें जो दूसरों पर सहूलतकारी के इल्ज़ाम लगा रहे थे। अच्छा, फिर यही नहीं, फिर जब जनरल राहील शरीफ ने मुल्क गिर ऑपरेशन के ज़रिए नोगो एरियाज़ ख़त्म करवाए, तो दहशतगर्दी से कबायली इलाके जो हैं वो खाली करवाए, तो कुछ दहशतगर्द मारे भी गए, ज़्यादातर भागकर अफगानिस्तान चले गए। तो फिर यही मियाँ शहबाज शरीफ थे जो कि उनके साथ थे, जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के पास तजवीज़ लेकर गए थे कि इस शानदार कामयाबी पे न सिर्फ जनरल राहील शरीफ को फील्ड मार्शल का एजाज़ दिया जाए बल्कि उन्हें एक्सटेंशन भी दी जाए। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ राजी ना हुए, तो ये काम फिर अब उन्होंने खुद करके दिखाया। पाक इंडिया जंग के बाद तो मौका पाते ही फील्ड मार्शल का एजाज़ भी दे दिया है और चीफ की मुद्दत मुलाजमत में कानूनी तरमीम के ज़रिए उन्होंने इजाफा भी कर दिया है। अब अगर शहबाज शरीफ की नज़रें इस खिदमत के बदले अपने इक़्तिदार की तोसी पर लगी हैं, तो इसके लिए कम से कम आप मुल्क को तो किसी नई जंग में ना झोंके ना, क्योंकि 2018 में तालिबान का एक और सरबरा फजलुल्लाह भी मारा गया था, लेकिन दहशतगर्दी फिर भी आपको याद है ख़त्म नहीं हुई थी। भला दहशतगर्द मारने से कभी दहशतगर्दी जो है वो ख़त्म होती है? दहशतगर्दी के खात्मे के लिए क्या ज़रूरी है? तो ज़रूरी ये है कि इंतहा पसंदी के नज़रिए को शिकस्त दी जाए, जो सिर्फ अमन के नज़रिए के फ़रोग़ से ही मुमकिन है। लेकिन जनाब, हमारी बदकिस्मती है कि अफ़गानिस्तान का मसला हो या फिर फ़लस्तीन का मसला हो, अपने लिए हम तो खुद ही काफ़ी हैं। अब फ़लस्तीन के मसले पर TLP को भी होश आ गया है और लब्बैक अक्सा के नाम पर इस्लामाबाद की तरफ मार्च का उन्होंने ऐलान कर दिया है, जिसके बाद गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में पुलिस ने उनके मरकज़ पर क्रैकडाउन किया। हस्ब रिवायत वहाँ उनकी लीडरशिप तो नहीं मिली थी, लेकिन आम वर्कर्स इस आग का ईंधन बन गए। कई कीमती इंसानी जानों का ज़िया हुआ, जबकि दूसरी तरफ इस्लामाबाद में लॉकडाउन का माहौल है। इस्लामाबाद में रास्ते बंद हैं, इंटरनेट बंद है, स्कूल बंद हैं। अगर कुछ खुला है तो वो ये वज़रा के मुंह खुले हैं। अब तलाल चौधरी का कहना ये है TLP गज़ा अमन के नाम पर फसाद करना चाहती है। तो इस पर तो मैं फिर आपको ज़्यादा नहीं कहूँगी, चूँकि TLP की लीडरशिप का लहजा और ज़ुबान वो काबिल एतराज़ रही है। लेकिन जो असल मसला है ना, वो कुछ और है, जिसकी निशानदेही इमरान खान ने की है कि जब ज़रूरत होती है तो मजहबी जज्बात को ऐसी क़ुव्वतों के ज़रिए सियासी मकासद के लिए फिर इस्तेमाल किया जाता है, और जब ये क़ुव्वतें इतनी खुदसर हो जाती हैं कि अपना जो एजेंडा है वो डिक्टेट करने लग जाती हैं, तो फिर कहा जाता है कि इन ताकत का इस्तेमाल करके कुचलने की कोशिश की जाती है, जिससे फिर इंतहा पसंदी के फ़रोग़ के लिए वजूहात और ज़रख़े ज़मीन मिल जाती है। TTP और दीगर इंतहा पसंद ग्रुप जो हैं
وہ بھی شروع میں ایسے ہی ہاتھ کی لگائی ہوئی گرہیں تھیں جو اب دانتوں سے کھولنی پڑ رہی ہیں۔ لہٰذا یہ وقت ہے کہ سب اپنی اپنی اداؤں پر غور کر لیں اس سے پہلے کہ پھر بہت دیر ہو جائے۔ آپ اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔